अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद दंदलीब। नाजरीन, बिल आखिर आज वो खबर आ गई सामने। इमरान खान के लॉन्ग मार्च के ऐलान के साथ ही इस्लामाबाद के अंदर जो सूरत हाल है वो इंतहाई नाजुक होगी और बज़ाहिर ये लगता है कि हुकूमत अब चंद घंटों की मेहमान रह गई है। बहुत संगीन सूरत हाल है, पूरे इस्लामाबाद को सील किया गया। पहले क्या बताया गया और अब नई खबरें क्या निकल के आ रही हैं, और बिल आखिर इमरान खान ने इस तमाम तर सूरत हाल को सामने रखते हुए फैसला किया कि एक फाइनल और फैसला कुन राउंड खेला जाए इस हुकूमत के खिलाफ। आज जब हम सुबह निकले रेड जोन की तरफ, तो बहुत सारी जगहों के ऊपर कंटेनर्स लगे हुए थे। उस वक्त ये खबर मैच्योर नहीं हो रही थी, इस चीज को इसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं हो रही थी कि क्या वजह है कि क्यों ये किया जा रहा है, क्यों ये प्रोटेस्ट किया जा रहा है। तो अब खबरें जब मैच्योर हुई थोड़ी देर बाद, तो पता चला कि उसकी वजह यह है कि मुमकिन तौर पर इलेक्शन कमीशन जो इमरान खान को नाअहल करने के ऊपर तुला हुआ है, उसकी तरफ से कोई फैसला आ सकता है। उससे उसके बाद तहरीक इंसाफ का जो एक प्रोटेस्ट है वो इस तरफ रुख कर सकता है। तो उससे बचने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। अब बहुत सारे इश्यूज हैं इसको लेकर के। ये कैसे हो सकता है कि इलेक्शन कमीशन तो एक इंडिपेंडेंट इदारा है, वो कैसे ये हुकूमत को बता सकता है कि ये फैसला होने वाला है। तो जो लोग ये सोच रहे हैं उनके लिए सिर्फ इतना अर्ज है कि इलेक्शन कमीशन के ऊपर बहुत सारे इल्जामात हैं, उसकी इंडिपेंडेंस के ऊपर बहुत सारे सवालात हैं। वो सब चीज़ें इमरान खान आपके सामने बारहा रख चुके हैं, एक दफ़ा की बात नहीं है, बारहा ये चीज़ें तमाम कौम के सामने कि किस तरह इलेक्शन कमीशन ने नून लीग के लिए काम किया, पंजाब हुकूमत को बचाने के लिए किस लिए काम किया, किस तरह से काम किया। और अब ये चीज़ भी सामने आ रही है कि इलेक्शन कमीशन इमरान खान को नाअहल कर सकता है, और ये फैसला दूर नहीं है। मुमकिन है ये कल आ जाए, मुमकिन है ये सोमवार तक आ जाए। ये चीज़ें भी इस वक्त डिस्कस हो रही हैं। अब ये सारी चीज़ें एक तरफ रखें, और दूसरी तरफ आज असद उमर ने भी एक इंटरव्यू दिया काशिफ अब्बासी साहब को। उसमें उन्होंने बहुत सारी चीज़ें खुल के बयान की हैं, और ये भी तय हो गया कि अब इमरान खान जो फाइनल कॉल है वो कब करने जा रहे हैं। एक तो आज खुद उन्होंने जो एक कन्वेंशन से खिताब किया, और उसमें उन्होंने कहा कि हफ्ते से ये तहरीक शुरू हो रही है। उसके साथ ही शाह महमूद कुरैशी की गाड़ी को घेर लिया, पकड़ धकड़ शुरू कर दी। ये चीज़ तो हुकूमत को पता थी, लेकिन तहरीक इंसाफ ने इसको किस तरह से चैनलाइज करना है, ये बहुत अहम है जानना। एक तो तहरीक इंसाफ के कैंप्स के अंदर ये चीज़ भी डिस्कस हो रही है कि बहुत सारे लोग तहरीक इंसाफ के ये समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन ये फैसला दे सकता है इमरान खान को नाअहल करने का। बहुत सारे लोगों की ये ख्वाहिश भी है, और जो एक स्क्रिप्ट बना हुआ है उसके अकॉर्डिंग भी इमरान खान को पाकिस्तान की सियासत से आउट करना है, उनको माइनस करना है। और इस दौरान इलेक्शन कमीशन चूंकि अब उसने जो फैसला है उसको महफूज किया हुआ है, बाकी हर जगह से तो खान साहब जो है वो बचते बचाते अभी यहाँ तक पहुंचे हुए हैं। और कल उनकी एक इम्पोर्टेंट पेशी भी है, और उसमें भी यही इतलात है कि मुमकिन है इमरान खान खुद रोस्टम के ऊपर आकर जो जजेस बात सुनना चाहते हैं सॉरी का, अनकंडीशनल अपॉलॉजी का, तो वो शायद खान साहब उनको कल दे दें। लेकिन अब हुकूमत की जो उम्मीद है, जो आस लगी हुई है हुकूमत की, वो सिर्फ इलेक्शन कमीशन के इस फैसले से लगी हुई है। और वो इलेक्शन कमीशन के पास जो फैसला है वो ऑब्वियस है, इलेक्शन कमीशन टेक्निकल ग्राउंड्स पे इमरान खान को नाअहल कर देगा। खैर वो मामला तो आगे चलेगा, लेकिन उस एहतजाज से बचने के लिए इन्होंने पूरे इस्लामाबाद को, पूरे रेड जोन को सील कर दिया, इजाफी नफरी मंगवा दी, खनकें जो है वो खोदी जा रही है मुख्तलिफ जगहों के ऊपर तहरीक इंसाफ का रास्ता रोकने के लिए। और इसको ट्विस्ट क्या दिया, इस्लामाबाद पुलिस ने एक ट्वीट किया, और वो ये कहते हैं जी कि एक सियासी जमात के कुछ कारकुन है वो इस्लामाबाद के अंदर मौजूद है, और उनके एहतजाज से बचने के लिए लॉ एंड आर्डर की सूरत हाल को मेनटेन करने के लिए इजाफी नफरी तैनात की गई है, और ये कुछ एहतजाज नहीं करने दिया जाएगा, और शहर के अंदर दफ़ा 144 नाफिज है। तो पहले तो उसको ये दिया, फिर थोड़ी देर बाद ये बताया जाने लगा जी कि नहीं, ये जो इस्लामाबाद को सील किया है ये जो किसानों का एहतजाज है उससे बचने के लिए, कि अब पाकिस्तान की हिस्ट्री है, यहाँ कोई हिंदुस्तान की तरह वाला जो एहतजाज तो है वो हो नहीं रहा कि इतना ज़्यादा किसान थ्रेट बन जाए इस हुकूमत के लिए कि रेड जोन के जो दाखिली रास्ते हैं उनको सील कर दिया जाए। हालांकि किसान जो है वो अपनी एक जगह पे चले गए, उनका एहतजाज वहाँ हो रहा है। और खैर हैरान कुन बात यह कि उनको कोई सुन ही नहीं रहा, कोई मीडिया चैनल उनकी कवरेज करने के लिए तैयार नहीं है। आपको पता है मीडिया जो है वो किस तरह से मैनेज हुआ है। तो अब तहरीक इंसाफ के जो कैंप के अंदर लोग, कुछ लोगों का ये ख्याल है कि अगर इलेक्शन कमीशन ये शरारत करता है, जो कि गालिब गुमान है कि अगले कुछ 5-6 दिन के अंदर अंदर ये फैसला आ सकता है,
تو اس دوران مومنٹم اتنا بڑھایا جائے احتجاج کا کہ وفاقی حکومت کو بالکل چلتا کر دیا جائے۔ اب جو فیصلہ ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ ہفتے سے یہ احتجاج پریکٹیکلی شروع ہو رہا ہے، لیکن ہفتے کے دن تو پورے پاکستان کے اندر جو عمران خان کا جو خطاب ہوگا اس کو سنا جائے گا، اس کے اوپر لوگ باہر نکلیں گے، ہر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کے اندر احتجاج ہوگا، تحریک انصاف باہر نکلے گی، اور تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ جو اس وقت ایک بہت بڑے لیول کے اوپر احتجاج کرنے کی ضرورت ہے، جس میں پورے پاکستان سے بیک وقت لوگ گھروں سے باہر نکلیں، بالکل اسی طرح جس طرح جب عمران خان کو نااہل جو ان کے خلاف عدم اعتماد کی تھی ان کو نکالا تھا، اس طرح سے جب لوگ باہر نکلے تھے، تو اب تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ ایک بڑا پاور شو کیا جائے، پورے پاکستان میں لوگ گھروں سے باہر نکلیں، اور اس دوران اگر کوئی اس طرح کا فیصلہ آتا ہے تو اس وہیں سے ایک کال دی جائے، تو ایک ماحول چونکہ بنا ہوگا تو ایک کال دی جائے احتجاج کی، اور وہ پھر اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ ہو۔ اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا اس اعلان کے بعد کہ خان صاحب نے جب یہ کہا کہ ہمارا جو مارچ ہے، جو احتجاج ہے، وہ ہفتے سے شروع ہو رہا ہے، تو پھر یہ خبریں آئیں کہ جو پکڑ دھکڑ اب وہ شروع کی جا رہی ہے، کچھ تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں ان کو بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے، جن میں شاہ محمود قریشی کی گاڑی کو گھیرنے کی بات ہوئی، اس پہ انہوں نے کہا کہ بھئی آپ نے مجھے اریسٹ کرنا تو بے شک کر لیں، لیکن یہ چیز obvious ہے کہ اگر ان حالات میں عمران خان اس لانگ مارچ کی کال کا دے دیتے ہیں اس کال کو، تو بہت مشکل ہوگا حکومت کے لیے سنبھلنا۔ یہ بات بھی بہت obvious ہے کہ حکومت جو ٹرمز بنا لی ہے حکومت، وہ بہت شارٹ ٹرمز کے لیے جو پالیسی بنا رہی ہے وہ بہت شارٹ ٹرم ہوتی ہے، حکومت جو فیصلے کر رہی ہے وہ بہت شارٹ ٹرم ہے۔ یہ حکومت کا ہر فیصلہ عمران خان کی سپیچ کو سننے کے بعد ہوتا ہے، تحریک انصاف کی حکمت عملی کو اپنانے کے بعد ہوتا ہے، لیکن کل کا ایک دن جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، جو اسلام آباد کے اندر ہائی کورٹ کے اندر خان صاحب کے اوپر فرد جرم عائد ہونی ہے، اس کے لیے بھی پورا انتظام کر لیا گیا ہے۔ وہاں سے عمران خان ممکن ہے بچ بھی جائیں، اگر وہ انکنڈیشنل اپالوجی کر دیتے ہیں تو ممکن ہے یہ کیس کل ہی ختم ہو جائے، یا اتنا زیادہ اب آگے شاید نہ بڑھے، لیکن یہ ایک فیکٹ ہے کہ الیکشن کمیشن کے ذریعے عمران خان کو ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر نااہل کروانے کی پوری کوشش ہے، پوری تیاری ہے وفاقی حکومت کی، اور یہی وجہ ہے کہ اس دن بھی جب یہ اس کی لاسٹ ہیئرنگ تھی، جب یہ فیصلہ محفوظ ہوا تھا، اس دن بھی بہت بھاری نفری تھی الیکشن کمیشن کے سامنے، اور اب وہ فیصلہ جو کہ جب اب محفوظ ہے اور وہ کسی وقت بھی آ سکتا ہے، اور حکومت یہ ہو نہیں سکتا کہ حکومت کو اس چیز کا علم نہ ہو کہ وہ فیصلہ کب آنا ہے اور وہ فیصلہ کیا آنا ہے، اور اسی لیے اس خوف سے بچنے کے لیے اب انہوں نے یہ پلان ترتیب دیا ہوا کہ کسی نہ کسی طرح سے جو تحریک انصاف کے جو لوگ ہوں گے، جو پروٹیسٹ ہوں گے، جو احتجاج کرنے والے ہوں گے، یا ان کے اوپر ڈرون ٹیکنالوجی استعمال کر کے آنسو گیس جو ہے وہ فائر کی جائے۔ یہ آپ ان کی ترجیحات دیکھیں، جب آدھا ملک سیلاب کے اندر ڈوبا ہوا ہے، پانی کے اندر لوگ ڈوبے ہوئے ہیں، اس وقت تک کئی گھرانے ایسے ہیں جن کے پاس شیلٹر نہیں ہے، جن کے پاس پینے کا پانی نہیں ہے، پیناڈول کی گولیاں تک مارکیٹ کے اندر نہیں ہے، اور ان کی ترجیحات یہ ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے عمران خان کو نااہل کیا جائے، ان کے جو تحریک انصاف کے حامی ہیں ان کے اوپر جدید ترین ٹیکنالوجی منگوا کر ان کے اوپر جو آنسو گیس ہے اس کو فائر کیا جائے۔ کل بہت امپورٹنٹ ہوگا، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔